हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ए टू जी एक्शन एंड रिएक्शन। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि जो बच्चे जिसकी एज 8 से लेकर अबव एज होती है वो नमाज की तरफ क्यों नहीं जाते, वो नमाज क्यों नहीं पढ़ते, बेसिक फैक्टर्स क्या होते हैं, वो नमाज से भागते हैं। तो क्यों अपने आप को मस्जिद की तरफ लेकर क्यों नहीं जाते, कौन से बेसिक फैक्टर्स होते हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो इनको मस्जिद से दूर करती हैं। मैं एक आलम तो नहीं हूँ, ना मैं इतना पढ़ा लिखा हूँ, मैं जस्ट आपको अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊँगा कि एक बच्चा नमाज से क्यों दूर भागता है। तो सबसे पहला पॉइंट मैं आपको बताऊँगा वो ये है कि बच्चा नापाक होता है। जब किसी को आप नमाज के लिए कहते हो ना, किसी दोस्त को, किसी रिलेटिव्स को, अपने दोस्त को, अपने भाई को, अगर आप नमाज के लिए कहते हो तो सबसे पहली बात यही कहता है कि मेरे कपड़े पाक नहीं है, मैं कल से पढ़ूंगा, और कल उसकी कभी नहीं आती। तो सबसे पहली बात ये होती है कि मेरे कपड़े साफ नहीं है। उसके बाद क्या होता है कि दोस्त आपस में गप्पों के अंदर लगे रहते हैं, 3-3 घंटे 4-4 घंटे इंसान गप्पों में गुजार देता है, खुश फहमियों में गुजार देता है, लेकिन नमाज के लिए उसके पास 5 मिनट नहीं होते। इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं होता कि इंसान का दिल ही नहीं करता नमाज़ पढ़ने को, उसका दिल करता है नमाज़ पढ़ने को। हर इंसान का दिल करता है नमाज़ पढ़ने को, क्योंकि इंसान की बुनियाद ही कलमे पे हुई है। एक मुसलमान की बुनियाद ही कलमे पे हुई है, और उसका फ़र्ज़ है कि अपने हक़ाइक़ पूरे करे, अपने जो तौहीद के नज़रियात हैं उसको पूरे करे, अल्लाह के अहकामात को माने। लेकिन सबसे पहली बात यही है कि नमाज का हिसाब होना है हमारा। तो नमाज की तरफ जब भी हम किसी को बुलाते हैं, हाँ वो नमाज तो पढ़ सकता है, लेकिन सबसे पहली बात वो यही कहेगा कि मेरे कपड़े पाक नहीं हैं। एक नमाज से दूसरी नमाज के दरमियान वो पाक रह ही नहीं सकता, इसलिए वो नमाज नहीं पढ़ता। अगर 1 घंटे की भी नमाज भी हो ना तो इंसान पढ़ ले, लेकिन वो पाक ही नहीं रह सकता। अल्लाह के नबी ने इसलिए तो फरमाया था कि मुझे सिर्फ 2 चीज़ों की बशारत दे दो, मैं तुम्हें जन्नत दूंगा, जन्नत की बशारत मैं तुम्हें दे दूंगा। वो 2 चीज़ें कौन सी थी? एक ज़बान थी और एक शर्मगाह थी, और इन दोनों चीज़ों से हम दुनिया में रसवा हो रहे हैं। तो कोशिश करें कि नमाज की तरफ अपनी रग़बत करें, अपने आप को मोटिवेट करें उन चीज़ों के लिए जो आपके लिए फ़ायदेमंद हैं। हरगिज़ अपने आप को नापाक ना रखें। आप जब गलत चीज़ें देखते हो, सोशल मीडिया यूज़ करते हो, या फिर आप अलोन बैठते हो, तन्हा कभी ना बैठो घर के अंदर, कहीं किसी जगह भी आप तन्हा ना रहो। और पेरेंट्स से भी मैं यही अपील करता हूँ कि अपने बच्चों को कभी भी तन्हा नहीं छोड़ें, अपने बच्चों को कभी भी तन्हा ना छोड़ें, क्योंकि तन्हाई में इंसान डेफिनेटली 99% गलत काम करता है, और उसके माइंड ही गलत कामों की तरफ जाता है, क्योंकि शैतान का अल्लाह के साथ मुकाबला है। शैतान ने अल्लाह के साथ मुकाबला किया हुआ कि मैं तुम्हारे बंदों को गुमराह करूँगा, तो वो करता है। तो हमने इस चीज़ से बचना है। तो इसके लिए फैक्टर्स हैं, लवाज़मात हैं, तो इनके ऊपर अमल पैरा होकर हम एक दूसरे से बच सकते हैं, गुनाहों से बच सकते हैं, और कोशिश करें कि अपने आप को नापाकी से बचाएं। हर वक्त पाक रहें, बावज़ू रहें, और अपने पेरेंट्स का एहतराम करें। और जब आप नापाक नहीं होंगे तो जाहिर सी बात है आप नमाज की तरफ जाओगे, खुशनुई से नमाज पढ़ोगे, आपका दिल मस्जिद की तरफ जाएगा, और आप अच्छे लहजे के अंदर अपने आप को रख पाओगे। और पेरेंट्स से मैं यही फिर अपील करता हूँ कि अपने बच्चों को कभी तन्हा नहीं छोड़ें। जब आपने कहीं जाना हो तो अपने बच्चों को साथ लेकर जाएं, और अपने बच्चों के लिए पीछे कुछ अगर अकेला कभी नहीं छोड़ें उनको। तन्हाई इंसान को खा जाती है, जैसे दीमक लकड़ी को खा जाती है। तो तन्हाई इंसान को स्टेप बाय स्टेप, आहिस्ता आहिस्ता इंसान को अंदर से खोखला कर देती है। और कोशिश करें कि अपने बच्चों को तन्हा ना छोड़ें। और मैं बच्चों से भी यही अपील करता हूँ कि अपने आप को पाक रखो, क्योंकि नापाकी इंसान को खा जाती है, और नापाकी की हालत में ही इंसान नमाज नहीं पढ़ता। वरना 2 घंटे की नमाज भी हो ना, इंसान 2 घंटे की नमाज भी पढ़ ले, वक्त होता है। लेकिन सबसे पहली बात, इसके कपड़े पाक नहीं होते, उसकी जगह पाक नहीं होती, उसके पास जिस्म उसका पाक नहीं होता।
ایک نماز سے دوسری نماز کے درمیان وقفے کے درمیان وہ پاک رکھ ہی نہیں سکتا اپنے آپ کو. تو کوشش کرو کہ اپنے آپ کو پاک رکھو، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرو، اپنی آنکھوں کی حفاظت کرو، اپنے آئی کانٹیکٹ کو چینج کرو، اپنے ہڈن پارٹس کو چینج رکھو، اپنے ہڈن پارٹ کو چھپا کر رکھو. تو اپنے ہڈن پارٹ جو ہوتے ہیں اپنے آئی کانٹیکٹ کو ڈفرینٹ کیٹیگریز کے لیے جو کہ آپ کے بیڈ فیکٹر آپ کی لائف کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں، تو اپنے آپ کو بچاؤ. آپ نے خود اپنے آپ کو بچانا ہے. اس کا بھی حساب ہونا ہے. یہ قیامت والے دن نماز کا حساب ہی نہیں ہونا. انسان کے پاؤں کے ناخن سے لے کر سر کے بالوں تک انسان کا حساب ہونا ہے، کیونکہ انسان تو آیا اللہ کا نائب ہے. تو ظاہر سی بات ہے جو نائب آیا ہوتا ہے اس کا تو حساب بھی ہونا ہوتا ہے. تو کوشش کریں کہ اپنے آپ کو ڈی موٹیویٹ نہ کیا کرو اور اپنے آپ کو گندگی سے بچاؤ. گندگی مطلب کہ اپنے آپ کو ناپاکی سے بچاؤ. ناپاک ہو جاؤ تو فوراً پاک ہونے کی کوشش کیا کرو اور باوضو رہا کرو اور اپنے آپ کو گھسا کر نہ رکھو. مطلب کہ اپنے آپ کو اچھے طریقے سے رکھو، خوشبو لگایا کرو، اپنے آپ کو ویل ڈیکوریٹ رکھو، اپنی پہچان رکھو. نماز پڑھنے جاؤ مسجد میں تو آپ کی جو آئیڈینٹی ہوتی ہے وہاں سے آپ نظر آؤ. آپ کی شناخت آپ کے جسم سے نظر آنی چاہیے، نہ کہ آپ کے پیسے سے نظر آنی چاہیے. آپ کی پہچان جو ہے وہاں اللہ رب العزت کے ہاں پیسے سے نہیں نظر آئے گی. آپ کی اچھائی نظر آئے گی، آپ کا تقوی نظر آئے گا، آپ کی اعمال نظر آئیں گے، آپ کی نمازیں نظر آئیں گی. تو کوشش کرو کہ اپنے آپ کو ان چیزوں سے ڈی موٹیویٹ نہیں کرو. تو ہاں آپ سب کچھ کر سکتے ہو. سب سے پہلی پوائنٹ یہ ہے کہ اپنے آپ کو پاک رکھو. پاکی ہی انسان کا سب سے پہلا سٹیپ ہے. جب انسان پاک ہوتا ہے تو اچھے کام کرتا ہے. ناپاکی کی حالت میں شیطان کا ساتھ مل جاتا ہے. ظاہر سی بات ہے ایک شیطان کے ساتھ ایک اور شیطان مل جائے تو وہ برے کام سوچیں گے، اچھے کام تو نہیں سوچ سکتے. پھر تو برے بندے کی ہمیشہ برے ہی قدر کرتے ہیں اور برے بندے کا ساتھ ہمیشہ برے لوگ ہی دیتے ہیں. اچھے بندے کا انسان اچھے بندے دیتے ہیں. نماز پڑھنے جائے گا تو وہاں نمازی ہی ملیں گے، اس کو غلط کاموں پہ لگانے والا کوئی نہیں ملے گا. گندی مجلسوں میں بیٹھیں گے ان کو گندے لوگ ہی ملیں گے، برے کاموں میں لگانے والے بیٹھیں گے. ہاں اگر آج ہمارے معاشرے کے اندر اس قدر لوگوں کا رجحان گر چکا ہے کہ سینما کے اندر اگر ٹکٹ فری ملنا شروع ہو جائے نا تو 3 گھنٹے سینمے کے اندر ہم لائنوں کے اندر لگ کے اپنی باری کا انتظار کریں گے. لیکن نماز فری ہوتی ہے، کوئی ٹائم نہیں ہوتا، کوئی ٹکٹ نہیں لینی پڑتی. لیکن نماز ہمارے فائدے مند ہے جس کو ہم بے سود کر دیتے ہیں، جس کو ہم استعمال نہیں کرتے. تو کوشش کریں کہ اپنے کپڑوں کو پاک رکھیں، برے لوگوں سے بچیں، اپنے پیرنٹس سے اپنے آپ کو تنہا مت رکھیں. آپ کے پیرنٹس کا یہ ایم ہے کہ اپنے بچوں کو کبھی مطلب کہ تنہا نہ چھوڑیں. ان کے اوپر ہر وقت نظر رکھیں. بچوں کے اوپر ہر وقت ایوری مومنٹ نظر رکھیں. پلیز سی آن دیٹ مومنٹ in a lone situation. So every child is a perfect as compared to in that situation. آپ کے کپڑے اچھے ہونے چاہیے، آپ کی جو ذہانت ہے وہ آپ کی انکریز ہو جائے گی اگر آپ باوضو رہتے ہو. باوضو رہنے سے انسان کی جو ذہانت ہے نا وہ ڈے بائی ڈے انکریز ہوتی ہے، نہ کہ کم ہوتی ہے. تو میں آپ کو یہی پیغام دینا چاہ رہا تھا کہ سب سے پہلے مجھے یہ بات نظر آئی کہ بچوں کے اندر یہ بات بہت زیادہ عام پائی جا رہی ہے. نماز پڑھنے کے لیے بولو تو کہتے ہیں کہ میرے کپڑے پاک نہیں ہے، کچھ اور کام کے لیے بولو تو کہتے ہیں کہ چلو چلتے ہیں. برائی کی طرف ہم بھاگ کر جاتے ہیں. برائی کی طرف بھاگ کر اس لیے جاتے ہیں کیونکہ ہم باوضو ہوتے ہیں، باوضو نہیں ہوتے. ہم اگر باوضو ہونا تو ہم برائی کی طرف کبھی نہ جائیں. تو برے بندے کا ہمیشہ برا بندہ ہی ساتھ دیتا ہے، اچھے بندے کا ہمیشہ اچھا ہی بندہ ساتھ دیتا ہے. اپنے آپ کو بچاؤ، اپنے آپ کو تنہائی سے باز رکھو، اپنے کپڑوں کو پاک رکھو، آپ ہمیشہ کامیاب رہو گے. اوکے.